अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तारीख की सबसे पुरस्कार शख्सियात में अगर किसी औरत का नाम गैर मामूली चमक के साथ सुनहरी हरूफ में लिखा गया है तो वो है क्लियोपेट्रा, मिस्र की आखिरी मलिका। उसकी पैदाइश 69 कबल मसीह में इस्कंदरिया में हुई, एक ऐसे दौर में जब मिस्र पर यूनानी नसरात बतलैमूसी खानदान की हुकूमत थी। ये वो ज़माना था जब सियासत, ताकत और खानदान के अंदरूनी झगड़े एक बच्चे के मुस्तकबिल को भी तूफानी बना देते थे। लेकिन क्लियोपेट्रा पैदाइशी तौर पर मुख्तलिफ थी। वो सिर्फ एक शहजादी नहीं थी, वो एक गैर मामूली जहन की मालिक थी। इस्कंदरिया की फिजाओं में इल्म, फलसफा और तहजीब बसी हुई थी और यही माहौल इसके जहन और शख्सियत की पहली बुनियाद बना। क्लियोपेट्रा का खानदान ज़ाहिरी शान शौकत तो रखता था, मगर अंदरूनी तौर पर शदीद तकसीम और साजिशों में घिरा रहता था। बतलैमूसी खानदान के हुक्मरान अमूमन अपनी बहनों या भाइयों से शादी करते थे ताकि तख्त किसी और के हाथ ना जाए, लेकिन इसी तरीके ने खानदान को साजिशों, हसद और खून रेज जद्दोजहद में धकेल दिया। क्लियोपेट्रा ने बचपन से ही ये सब अपनी आंखों के सामने देखा। महल की राहदारियों में सरगोशियां, मशीरों की चालें और ताकत के लिए वो कशमकश जो किसी भी कमजोर दिल को तोड़ सकती थी। लेकिन इसी माहौल ने इसके अंदर मजबूती, चौकसी और सियासी शऊर पैदा किया। तालीम के मैदान में क्लियोपेट्रा बेमिसाल थी। ये कहना गलत ना होगा कि वो अपने दौर की सबसे ज्यादा तालीम याफ्ता खवातीन में से एक थी। वो 7 जुबानों पर अबूर रखती थी, जिनमें यूनानी, मिस्री, अरबी, इब्रानी और लातीनी शामिल थी। हैरत की बात यह है कि बतलैमूसी खानदान में वो वाहिद हुक्मरान थी जो मिस्री जुबान रवानी से बोल सकती थी, और यही खसूसियत इसे अवाम के दिलों के करीब ले आई। वो फलसफा, अदब, सियासत, जंगी हिकमत अमली और सिफारतकारी में गहरी महारत रखती थी। इसने सिर्फ मलका बनने की नहीं बल्कि एक ऐसे हुक्मरान बनने की तैयारी की जो सल्तनत को बिखरने से बचा सके। इसके वालिद पटोलमी 12वीं की मौत ने सल्तनत को एक नई कशमकश में धकेल दिया। क्लियोपेट्रा और इसके छोटे भाई पटोलमी 13वीं को मुश्तरका हुकूमत दी गई, लेकिन हकीकत में हुकूमत मशीरों के हाथ में होती है और उन्होंने क्लियोपेट्रा के खिलाफ साजिशें शुरू कर दी। सल्तनत की बागडोर संभालने की इसकी कोशिशें मुसलसल कमजोर की गई और अंदरूनी इख्तलाफात बढ़ते गए। क्लियोपेट्रा ने अपने मजबूत जहन और तजुर्बे के बावजूद एक मौके पर महसूस किया कि इसके लिए महल की राहदारियों से बाहर निकलकर हिकमत अमली बदलना जरूरी हो चुका है। बिलाखिर साजिशों का दायरा इतना वसी हो गया कि क्लियोपेट्रा को मिस्र छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। मगर यह जलावतनी नहीं थी, ये वापसी की तैयारी थी। इसने जान लिया कि अगर मिस्र को बचाना है तो इसे सबसे बड़ी आलमी ताकत रोम से एक ऐसा इत्तेहाद बनाना होगा जो इसके मुखालफिन को शिकस्त दे सके। यही सोच इसे रोम के सबसे बाअसर शख्स जूलियस सीरियस तक ले गई, और यहाँ से क्लियोपेट्रा की कहानी एक नया मोड़ लेती है। वो मोड़ जो दुनिया की सियासत, रोम की ताकत और मिस्र की तारीख हमेशा के लिए बदल देगा। क्लियोपेट्रा जब जलावतनी के ज़माने में थी तब इसने अपनी ज़िंदगी का सबसे जुर्रतमंदाना फैसला किया, रोम के ताकतवर तरीन शख्स जूलियस सीजर से इत्तेहाद। वो जानती थी कि अगर सीजर इसका साथ दे तो इसके मुखालफिन की सारी साजिशें रेत की दीवार की तरह गिर जाएंगी। मगर सवाल ये था कि सीजर तक कैसे पहुंचा जाए। इसकी हिफाजत सख्त थी, रास्ते महदूद थे। यही वो लम्हा था जब क्लियोपेट्रा की जहानत तारीख पर छा गई। वो खुद को एक कालीन या थैले में लपेट कर सीजर के महल तक ले गई, और जब सीजर ने इसे पहली बार देखा तो वो हैरान रह गया। एक मलिका जो अपनी जान खतरे में डालकर इससे मिलने आई थी, सिर्फ हिकमत, एतमाद और अज़म के जोर पर। सीजर क्लियोपेट्रा से मुतासिर हुआ, लेकिन यह सिर्फ हुस्न का असर नहीं था बल्कि इसकी गुफ्तगू, इसकी समझ बूझ, इसकी सियासी सोच और इसकी बेखौफी ने सीजर को हैरान कर दिया। जल्द ही वो इस नतीजे पर पहुंच गया कि क्लियोपेट्रा मिस्र की हकीकी हुक्मरान बनने की सलाहियत रखती है। इसने पूरी कुव्वत से इसका साथ दिया और दोनों ने मिलकर क्लियोपेट्रा के मुखालफिन को शिकस्त दी। नतीजे के तौर पर वो दोबारा मिस्र की वाहिद हुक्मरान बन गई और सल्तनत में एक बार फिर इस्तेहकाम आने लगा। ये क्लियोपेट्रा की पहली बड़ी वापसी थी, एक ऐसी वापसी जिसने इसके एतमाद को कई गुना बढ़ा दिया और रोम की सियासी दुनिया को भी बदलना शुरू कर दिया। इसी दौरान क्लियोपेट्रा ने अपने बेटे सीजरीन को जन्म दिया, जिसे वो मुस्तकबिल के एक ऐसे हुक्मरान के तौर पर देखती थी जो मिस्र और रोम के दरमियान
تعلقات کو نئی بلندی دے سکتا تھا۔ کلیوپیٹرا سیزر کی دعوت پر روم بھی گئی، جہاں اس کا استقبال شاہانہ انداز میں ہوا، لیکن یہی وہ لمحہ تھا جب روم کی سیاست پھٹنے لگی۔ بہت سے سینیٹر کو خوف ہوا کہ کہیں سیزر کلیوپیٹرا کی وجہ سے روم کو ایک شاہی طرز حکومت کی طرف نہ موڑ دے۔ کلیوپیٹرا کی موجودگی نے دشمنیوں کو ہوا دی اور سازشوں نے شدت اختیار کر لی۔ 44 قبل مسیح کا وہ بدقسمت دن آیا جب سیزر کو سینٹ کے اندر قتل کر دیا گیا۔ اس حادثے نے روم کی بنیادیں ہلا دی اور کلیوپیٹرا کے لیے تمام راستے بدل گئے۔ وہ روم سے مصر واپس لوٹ گئی کیونکہ اب سیزر کے وفاداروں اور اس کے دشمنوں کے درمیان خانہ جنگی شروع ہو چکی تھی۔ روم 3 طاقتوں میں تقسیم ہو رہا تھا: ایکٹیوین، مارک اینٹنی اور لیپیڈیس، اور کلیوپیٹرا جانتی تھی کہ اس جنگ کے اثرات مصر کی زمین تک ضرور پہنچیں گے۔ مارک اینٹنی مصر اور مشرق کی ریاستوں کے ساتھ اتحاد بنانے کے لیے کلیوپیٹرا کو ترسوس میں ملنے آیا، مگر جو منظر اس نے دیکھا وہ نہ صرف شاندار تھا بلکہ ایک ملکہ کی ذہانت کا اعلان بھی تھا۔ کلیوپیٹرا سونے کی کشتی پر پہنچی، موسیقی کے سر اس کے ساتھ چل رہے تھے۔ یہ صرف شان و شوکت نہیں تھی، یہ ایک پیغام تھا کہ مصر آج بھی عظمت رکھتا ہے اور کلیوپیٹرا آج بھی ایک ناقابل نظر انداز طاقت ہے۔ اینٹنی اس ملاقات سے متاثر ہوا اور دونوں کے درمیان ایک ایسا اتحاد قائم ہوا جو روم کی سیاست کا توازن ہمیشہ کے لیے بدل دینے والا تھا۔ مارک اینٹنی اور کلیوپیٹرا کا اتحاد روم کی سیاست میں ایک زلزلے سے کم نہیں تھا۔ دونوں نے نہ صرف سیاسی تعلق قائم کیا بلکہ ایک ایسا باہمی اعتماد بھی پیدا کیا جس نے مشرق کی طاقت کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ اینٹنی نے مصر کی دولت، فوجی وسائل اور کلیوپیٹرا کی ذہانت کی مدد سے مشرقی سلطنتوں میں اپنی گرفت مضبوط کی۔ اسی دوران کلیوپیٹرا نے اسے 3 بچے دیے جو دونوں خاندانوں کے اتحاد کی علامت بن گئے، لیکن روم میں آکٹیوٹن نے اس تعلق کو ایک جنگی ہتھیار بنا لیا۔ وہ اینٹنی پر الزام لگانے لگا کہ وہ اپنی رومی شناخت چھوڑ کر مصر کی ملکہ کے زیر اثر آ گیا ہے۔ رومی عوام میں اینٹنی کے خلاف نفرت بڑھنے لگی اور ایکٹیوین نے اس موقع کو بھرپور استعمال کیا۔ کلیوپیٹرا اب صرف ایک ملکہ نہیں تھی، وہ روم کی نظروں میں ایک خطرہ بن چکی تھی۔ صورتحال یہاں تک پہنچ گئی کہ ایکٹیوین نے اینٹنی کو کلیوپیٹرا کو باضابطہ طور پر چیلنج کر دیا۔ دونوں طاقتیں ایک ایسے تصادم کی طرف بڑھ رہی تھی جس کا فیصلہ نہ صرف روم کے مستقبل بلکہ مصر کی تاریخ کا رخ بھی بدلنے والا تھا۔ اسی تناؤ کے دوران اینٹنی نے کلیوپیٹرا کو ملکہ مصر اور مشرق کی رانی قرار دیا، جبکہ سیزرین کو وراثت میں سیزر کا جائز جانشین بتایا۔ یہ اعلان رومی سیاست کے لیے کھلا چیلنج تھا۔ چنانچہ دنیا نے وہ منظر دیکھا جب روم اور مصر کی تاریخ فیصلہ کن جنگ کے دہانے پر کھڑی ہو گئی۔ یہ جنگ تھی جنگ ایکٹیم 31 قبل مسیح، جس نے کلیوپیٹرا اور اینٹنی کی زندگیوں کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا تھا۔ جنگ ایکٹیم بحیرہ ایڈریاٹک کے نیلگو پانیوں پر لڑی گئی۔ ایک طرف ایکٹیویٹن کی مضبوط تربیت یافتہ اور تعداد میں زیادہ بحری افواج تھی اور دوسری طرف اینٹنی اور کلیوپیٹرا کے جہاز شاندار ضرور تھے مگر جنگی حکمت عملی میں کمزور پڑتے جا رہے تھے۔ کئی گھنٹوں تک جاری رہنے والی اس جنگ نے واضح کر دیا کہ قسمت روم کا ساتھ دے رہی ہے۔ کلیوپیٹرا نے اپنی سپلائی لائن ٹوٹتی ہوئی دیکھی تو اس نے اپنی شاہی کشتی کو پیچھے ہٹانے کا فیصلہ کیا اور اینٹنی جو مکمل طور پر اس پر منحصر ہو چکا تھا اپنی پوری بحری قوت چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیا۔ اس ایک فیصلے نے جنگ کا نتیجہ بدل دیا۔ فوجیں منتشر ہو گئی، اینٹنی کی طاقت ٹوٹ گئی اور روم نے اس فتح کو اینٹنی کی غداری اور کلیوپیٹرا کی چال کے طور پر پیش کیا۔ یہ شکست دونوں کی سلطنتوں کے تابوت میں پہلی کیل ثابت ہوئی۔ شکست کے بعد کلیوپیٹرا اور اینٹنی اسکندریہ واپس آئے، جہاں انہوں نے آخری دفاع کی ناکام کوشش کی۔ ایکٹیوین اسکندریہ کے دروازے تک پہنچ چکا تھا۔ اسی دوران اینٹنی کو یہ خبر ملی کہ کلیوپیٹرا نے خودکشی کر لی ہے۔ یہ خبر غلط تھی، لیکن اس ایک لمحے نے اینٹنی کی دنیا بکھیر دی۔ اس نے اپنی تلوار اپنے جسم میں گھونپ دی اور جب کلیوپیٹرا کو پتہ چلا تو اس نے اسے اپنے پاس بلایا۔ اینٹنی نے اپنی آخری سانسیں کلیوپیٹرا کی باہوں میں لی۔ یہ وہ منظر تھا جہاں محبت، جنگ، سیاست اور شکست سب ایک لمحے میں جمع تھے۔ ایک ایسا منظر جو آج بھی تاریخ کے سینے میں دھڑکتا ہے۔ اب کلیوپیٹرا اکیلی رہ گئی تھی اور ایکٹیوین نے اسے گرفت میں لے لیا۔ وہ چاہتا تھا کہ کلیوپیٹرا کو زندہ روم لے جائے تاکہ فتح کی علامت کے طور پر اسے سڑکوں پر
जलील करे, लेकिन क्लियोपेट्रा ने कभी गुलामी कबूल नहीं की। इसने अपनी किस्मत खुद लिखने का फैसला किया। रवायात मुख्तलिफ हैं। कुछ कहते हैं इसने एक जहरीली सांप से खुद को डसवाने दिया, जबकि कुछ कहते हैं कि इसने खुफिया जहर पी लिया। लेकिन नतीजा एक था, क्लियोपेट्रा ने अपनी मौत को अपनी आज़ादी बना लिया। इसकी आंखों की रोशनी मदम हुई, सांसें रुक गई और दुनिया की सबसे ज़हीन, ताकतवर और पुरअसरार मलिका तारीख के आखिरी सफ़े में दाखिल हो गई। क्लियोपेट्रा की मौत के साथ ही मिस्र का बेतलेहमोसी दौर हमेशा के लिए ख़त्म हो गया और मिस्र रोम का सूबा बन गया। लेकिन क्लियोपेट्रा का नाम आज तक जिंदा है। वो मर गई, मगर इसकी कहानी हमेशा के लिए अमर हो गई। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।